जाफर हुसैन साहब का जो उर्दू तर्जमा है नहजुल बलागा का, पेज नंबर 617 और खुतबा नंबर है 225। ये मैं इधर से पढ़ने लगा हूं। फरहान भाई ये वाला पेज भी जरा इनको दिखा दीजिए जो कारस्तानी हुई है, ताकि इनको ये पता चल जाए कि ये किस लेवल के अंदर जो है वो बेईमानी की गई है। ये मेरे भाइयों, ये खुतबा, ये वाला पेज फरहान भाई, ये खुतबा नंबर है 225। ये रेड कलर से आप देख रहे हैं कि मैंने अनसर्कल किया हुआ है। फुला फुला के बारे में ना नहीं लिख दे, छुपा जाने ने फुला। ये फुला फिर मैं बताता हूं फुला कौन था जिसके बारे में मौला अली अलैहिस्सलाम ने तारीफी कलिमात कहे और इन्होंने छुपा लिए। अब ये खुतबा मैं आपको वर्ड बाई वर्ड ये मुफ्ती जाफर साहब का तर्जुमा ही पढ़ के सुनाता हूं, ये आप जरा सुनिए। खुतबा नंबर है 225, पेज नंबर 617 और उर्दू तर्जमा सुने। फुला शख्स की कारकर्दगी की जजा अल्लाह ही उनको दे। अब ये फुला कौन है कोई नहीं बताया, क्योंकि वो कोई ऐसी शख्सियत थी जिससे शायद इस किताब के लिखने वाला या उसका कातिब को चिढ़ खाता था। तो ये अब आप देखें, फुला शख्स की कारकर्दगियों की जजा अल्लाह उनको दे, उन्होंने टेढ़ेपन को सीधा किया, मर्ज का चारा किया, फितना और फसाद को पीछे छोड़ गया और सुन्नत को कायम किया, साफ सुथरे दामन और कम ऐबों के साथ दुनिया से रुखसत हो गया। यानी अपनी एग्जाम्पल कोई नहीं छोड़ी उन्होंने, इस तरह सिस्टम को उन्होंने एस्टेब्लिश किया। अल्लाह अकबर। दुनिया की भलाइयों को पा लिया और उसकी शर्ंगेजियों से आगे बढ़ गए, अल्लाह की इताअत भी की और उसका पूरा पूरा खौफ भी रखा, खुद तो चले गए और लोगों को ऐसे मुतफर्रक रास्तों पर छोड़ गए जिनमें गुम करदा राह रास्ता नहीं पा सकता। यानी वो खुद तो हस्ती चली गई, लेकिन पीछे अब ऐसा मामला है कि उसके लेवल का कोई बंदा नहीं है और हदायत याफ्ता यकीन तक नहीं पहुंच सकता। ये फुलां कौन है जिसके लिए इतने तारीफी कलिमात? सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अलैहिस्सलाम। और मैं ये साबित करता हूं इसी में से, और आप हैरान होंगे कि सेम खुतबा बुखारी और मुस्लिम में भी मौजूद है। मैंने 72 अहादीस वाला जो वाक़या करबला का पस मंजर है, इसमें यह खुतबा डाला भी हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस सहाबी की शान में सही बुखारी 3677, सही मुस्लिम 6187 और मेरे रिसर्च पेपर पे 4 नंबर कि सैयदना उमर की मैयत रखी हुई थी और वहां पर अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहते हैं एक शख्स पीछे आया और उसने वो तारीफी कलिमात कहे हजरत उमर के लिए, और एंड पे कहते हैं जब मैंने मुड़ के देखा था वो मौला अली थे जो हजरत उमर के लिए कलिमात कह रहे थे। अब वो कलिमात ऐसे हैं और मेरी तो फिर हालत गैर हो जाती है, मैं फिर और तरफ चल पड़ूंगा, इसलिए मैं उसको छोड़ रहा हूं। मैंने इस खुतबे को सैयदना उमर की शान में जो मसला 65 दिया है उसके अंदर इस खुतबे को बयान भी किया है। मैं इसलिए बता रहा हूं कि नहजुल बलागा में जो अल्फाज मौजूद हैं ये सही बुखारी के अंदर भी मौजूद हैं। और ये जो उन्होंने कहा ना कि वो खुद तो चला गया, जब तक वो था मामलात जुड़े हुए थे, अब मुतफर्रक हो गए हैं, ये सेम अल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी हैं। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला के बारे में बुखारी और मुस्लिम दोनों में, जो मेरे रिसर्च पेपर पे 5 नंबर है, सही बुखारी में 7096, सही मुस्लिम में 7268, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत और फितनों के दरमियान एक दरवाजा है, जब उस दरवाजे को तोड़ दिया जाएगा मेरी उम्मत पे वो फितने टूट पड़ेंगे जिनका वादा किया गया है, और वो दरवाजा उमर इब्न खत्ताब है। अबू बकर और उमर की खिलाफत महफूजा है। सैयदना उस्मान अली की खिलाफत है, खिलाफत राशिदा है, लेकिन खिलाफत मफ्तूना है, फितनों वाली है। सैयदना उमर की शहादत बेसिकली इस्लाम की पीठ में वो छुरा था जो घोंपा गया, और मौला अली भी यहां पे कह रहे हैं कि ऐसे मुतफर्रक रास्तों में छोड़ गए कि जिनमें गुम करदा राह रास्ता नहीं पा सकता और हदायत याफ्ता यकीन तक नहीं पहुंच सकता। वो कहते हैं जो राह की तलाश में वो राह नहीं पा सक रहा, और जो हदायत याफ्ता है उसको भी यकीन नहीं आ रहा कि अब इस मामले को किस तरह टैकल किया जाए। वही हजरत उस्मान के दौर में फिर हुआ। अब ये अलग से एक बाब है। अब ये जो फुला शख्स, ये लिखा ना फुला, नहजुल बलागा, मेरे भाइयों नहजुल बलागा की सबसे ऑथेंटिक शरह, जैसा कि सही बुखारी की सबसे ऑथेंटिक शरह लिखी गई है फतहुल बारी, इमाम इब्न हजर अस्कलानी अल-मुतवफ़ा 852 हिजरी, नहजुल बलागा की सबसे ऑथेंटिक शरह अहले सुन्नत अहले तशय्यो दोनों के यहां
کیونکہ ایک نیوٹرل بندے نے لکھی تھی, وہ معتزلی عالم دین تھے, اور ان کا نام ہے امام ابو حامد عبد الحمید ابن ابی الحدید المتوفى 655 ہجری. ان کو شیعہ اور سنی دونوں ہی ادر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, کیونکہ نیوٹرل سے نا, سنی کے ہوتے تو شیعہ کہتے ہیں ایویزی, شیعہ کے ہوتے تو سنی کہتے ہیں, تو یہ نیوٹرل بندہ تھا. اس نے بھی شرح لکھی ہے نہج البلاغہ کی, اور سب سے عرب اور عجم میں یہ سب سے زیادہ مشہور شرح ہے. مکتبۃ الشاملہ اہل تشیع کا بھی بنا ہے, عرب کے لوگوں نے یہ سنیوں کی کتابوں کا بھی بنایا اور شیعہ کے بھی, وہ میرے پاس ہے, اس میں بھی نہج البلاغہ کی یہ ساری شروحات رکھی ہوئی ہیں. اور اس میں یہ جو شخص تھا نا جی, اس کا بڑا ذاتی شغف تھا نہج البلاغہ کے ساتھ. اس کے پاس امام رضی شریف المتوفى 406 ہجری, جنہوں نے نہج البلاغہ لکھی, مولا علی کے خطبات جمع کیے, ان کا کلمی نسخہ اس بندے کے پاس نہج البلاغہ کا تھا, ان کے ہاتھ کا لکھا ہوا. اور اس میں نا یہ فلاں جو ہے نا, فلاں کے ساتھ سٹیرک لگا کے, شاید انہوں نے تو اپنے عوام سے بچنے کے لیے تقیہ کیا ہو, سٹیرک لگا کے نا فٹ نوٹ پہ انہوں نے لکھا تھا کہ فلاں سے مراد عمر ابن خطاب ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام. یہ میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا, جس نے نہج البلاغہ لکھی اس کے کلمی نسخے میں یہ چیز موجود ہے, کہ اس نے یہ انصاف کیا کہ تقیہ کر لیا لیکن ساتھ فٹ نوٹ پہ یہ لکھ بھی دیا کہ عمر ابن خطاب ہے, تاکہ اپنی عوام سے جان چھڑائی جا سکے. کوئی اگر پوچھے یہ کیا لکھ دیا, وہ کہے گا یار میں فلاں ہی لکھا ہے, اور اگر کوئی میرے جیسا فلانا ٹینگا پہنچ گیا فلاں, تو انہوں کہے گا یار تک نہ تھلے فٹ نوٹ لکھ بھی دیتا نا یار, میں کچھ چھپایا تو نہیں, اٹھو مت بیٹھو پتہ ہی نہ چلے. تو یہ کام جو ہے وہ اس اعتبار سے کیا گیا. یہ احادیث کے اندر بھی موجود ہے, صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ایک بڑی مشہور حدیث ہے جو میں نے اپنے کربلا والے ریسرچ پیپر کے اوپر بھی ڈالی ہوئی ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے حوالے سے, ہاں جی, صحیح بخاری میں ہے 3677 اور صحیح مسلم میں ہے 6187. یہ بخاری 3677 آپ انٹرنیشنل نمبر کے مطابق کھولیں گے تو آپ کو یہ حدیث مل جائے گی. اس حدیث کے الفاظ ہیں کہ سیدنا عمر کی میت رکھی ہوئی تھی, اور عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ لوگ آپ کی میت کے اوپر آپ کی تعریف بیان کر رہے تھے کہ اس شخص کی وجہ سے اسلام کو اتنا عروج ملا, رومن اور پرشین امپائرز گر گئیں, مسلمانوں کی حدود جو ہے وہ تینوں براعظموں تک پہنچی. ہر کوئی شخص اپنے انداز میں تعریف بیان کر رہا تھا. وہ کہتے ہیں اتنے میں ایک شخص میرے پیچھے آ کے کھڑا ہوا اور اس نے اپنی کونی میرے کندھے کے اوپر رکھی, اور وہ سیدنا عمر کی میت کو مخاطب ہوا, اور اس نے کہا رحمک اللہ, اے عمر تجھ پہ اللہ کی رحمت ہو. یہ رحمہ اللہ کا ثبوت میں بتا رہا ہوں, رضی اللہ عنہ نہیں کہا, اس نے کہا کہ تو نے اپنے بعد اس روئے عرض پہ کوئی ایسا شخص نہیں چھوڑا کہ جس کے بارے میں مجھے یہ خواہش ہو کہ میں اس شخص جیسے اعمال کے ساتھ اللہ کے حضور پیش ہوں سوائے تیرے. تو ایک ایسا شخص تھا کہ میری بھی خواہش ہے کہ میں اللہ کے حضور پیش ہوں تو میرے اعمال بھی تیرے اعمال جیسے ہوں. اچھا, پھر اس نے کہا کہ اے عمر میں نے بارہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات سنی تھی کہ میں ابو بکر اور عمر نکلے, میں ابو بکر اور عمر داخل ہوئے, میں ابو بکر اور عمر ہم نے یہ کیا. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھ سیدنا ابو بکر اور آپ کا نام لیا کرتے تھے, اور مجھے اللہ سے امید تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے دو ساتھیوں کے ساتھ ملا دے گا. یعنی کس کے ساتھ؟ نبی علیہ السلام اور سیدنا ابو بکر کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام. ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ جو اتنے تعریفی کلمات جو شخص کہہ رہا تھا میرے کندھے پر کونی رکھ کر, میں نے جب وہ مڑ کر دیکھا تو وہ سیدنا علی ابن ابی طالب تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام, مولا علی کی زبانی شان فاروقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ میں نے سیدنا عمر پہ ایک ڈیٹیل لیکچر دیا مسئلہ 65, اس میں میں نے یہ حدیث بیان کی تھی, اس کا کلپ بھی بڑے لوگوں نے دیکھا ماشاءاللہ, اس میں نے یہ حدیث بیان کی تھی. تو اس میں الفاظ ہیں بخاری میں 3677 رحمک اللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ تعالیٰ عمر پر رحم فرمائے. تو یہ